बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। ज़रा तसव्वुर कीजिए वो लम्हा आ चुका है जिसका इंतज़ार सदियों से था, जिसके लिए आपने दिन रात मेहनत की, नफ्स की ख्वाहिशात को रोका, आजमाइशों को झीला। तसव्वुर करें कि आप पुल सिरात पार कर चुके हैं, हिसाबो किताब मुकम्मल हो चुका है, नामा अमाल दाएं हाथ में है और फरिश्ते आपसे कहें या अय्युहन नासु मुतमइन्ना तुरजी इला रब्बिका राजियतन मर्जियतन फदखुली फी इबादी वदखुलिल जन्नती। ए नफ्से मुतमइन्ना, अपने रब की तरफ वापिस आ जा, तू उससे राजी और वो तुझसे राजी, बस मेरे बंदों में शामिल हो जा और मेरी जन्नत में दाखिल हो जा। फिर हम अल्लाह के फजल से हिसाबो किताब की तमाम मनाजिल इंशाअल्लाह तार कर चुके होंगे और जन्नत के दरवाजे के सामने खड़े होंगे। उस वक्त दो खुशियां हासिल होंगी। एक तो इस बात पर कि हम प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ खड़े होंगे और दूसरी जन्नत में दाखिल होने की होगी। सबसे पहले हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नत का दरवाजा खटखटाएंगे। हजरत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैं सबसे पहले जन्नत का दरवाज़ा खटखटाऊंगा। तसव्वुर करें कि हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दरवाज़ा खुलवा रहे हों ताकि हम जन्नत में दाखिल हो सकें। क्या हम अपने प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ चलने वाले बनेंगे? ये सवाल खुद से ज़रूर कीजिए। फिर दरवाज़ा खुलता है और फरिश्ते खुशामदीद कहते हैं, सलामुन अलैकुम तिब्तुम फदखुलूहा खालिदीन, तुम पर सलामती हो, तुम पाकीज़ा रहे, बस दाखिल हो जाओ इसमें हमेशा के लिए। इस वक्त हमारी क्या हालत होगी? क्या दिल धड़क नहीं रहा होगा? क्या अपने रब के इनामात को देखकर आंखें अश्कबार नहीं होंगी? क्या रूह को करार नहीं मिलेगा? अल्लाह के महबूब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, फीहा माला आइना राअतु वला अज़ीनु समेता वला खतरा अला कल्बिल बशर। जन्नत में वो कुछ है जो न किसी आंख ने देखा, न किसी कान में सुना और न ही किसी इंसान के दिल में इसके बारे में कोई ख्याल आया। इसके बाद इंशाअल्लाह हम जन्नत में दाखिल हो जाएंगे, तो फिर हम वहाँ क्या कुछ पाएंगे। आज की इस वीडियो में हम कोशिश करेंगे कि जो कुछ कुरान मजीद और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस से हम तक पहुँचा है, इसकी रोशनी ले जन्नत की एक झलक को समझने की कोशिश करते हैं। और हम सब इस बात पर मुत्तफिक हैं कि हम जितना भी तसव्वुर कर लें, जन्नत की अजमत, खूबसूरती और शान शौकत से मुआवजा नहीं कर सकते। वीडियो में जो कुछ भी दिखाया जाता है वो सिर्फ समझाने के लिए होता है, वरना दुनिया की आला से आला चीज भी जन्नत की किसी नेमत के सामने कोई हैसियत नहीं रखती। अब खुद से सवाल कीजिए, क्या आप तैयार हैं उस लम्हे के लिए? नज़रों मोहतरम, हम सब गुनाहगार हैं, लेकिन हमारा रब गफूर रहीम है, वो माफ करने वाला है। एक सच्ची तौबा, एक आंसू, एक सजदा हमें जन्नत के करीब ला सकता है। फिर जब आप जन्नत में पहला कदम रखेंगे तो सबसे पहले जो चीज आपको महसूस होगी वो होगी राहत। एक ऐसी राहत जो न दुनिया में कभी मिली न महसूस हुई होगी। जो फर्श आप महसूस करेंगे, जिस पर आप कदम रखेंगे, वो ज़ाकान का होगा। जो हवा आपके चेहरों पर टकराएगी वो नरम और खुशबूदार होगी, जो दुनिया की तमाम खुशबुओं से आला, लतीफ और बेमिसल होगी। फिर आपकी आंखों के सामने ऐसे मनाजिर जाहिर होंगे जो अक्ल को हैरान और दिल को शाद कर देंगे। नई नई आवाज़ें सुनाई देंगी, ऐसी आवाज़ें जो न शोर होंगी न तकलीफ दे, बल्कि ऐसी जो मुसरत और सुकून से लबरेज हों। परिंदों की खूबसूरत आवाज़ें होंगी जो अल्लाह की तस्बीह बयान कर रहे होंगे। और सबसे बढ़कर आपको ये यकीन होगा कि ये मेरा दायमी ठिकाना है, तमाम मंजिलें तय हो चुकी हैं, अब कभी मैं यहाँ से निकाला नहीं जाऊँगा। नाज़रीन मोहतरम, जन्नत सिर्फ रिहाइश की जगह नहीं, ये अल्लाह की तरफ से एक अजीम इनाम है। ये वो मुकाम है जहाँ हर सब्र करने वाले को, हर नेक अमल करने वाले को और अल्लाह की इबादत, रजा और खुशनुदी हासिल करने वाले को उसके अमाल का अजर और सिला मिलेगा। कुरान मजीद में अल्लाह पाक यूं इरशाद फरमाते हैं, वअदल्लाहुल मुमिनीना वल मुमिनाती जन्नतिन तजरी मिन तहतिहल अनहारु खालिदीना फीहा व मसाकीना तय्यिबतन फी जन्नतिन अदनी व रिज़वानु मिनल्लाहि अकबर ज़ालिका हुवल फौज़ुल अज़ीम।
یعنی اللہ نے مومن مردوں اور عورتوں سے وعدہ کیا ہے ایسی جنتوں کا جس کے نیچے نہریں بہتی ہیں، وہ ہمیشہ اس میں رہیں گے۔ ان کے لیے جنت عدن میں پاکیزہ گھر ہوں گے اور اللہ کی رضا سب سے بڑی کامیابی ہے۔ یہ عظیم کامیابی صرف جسم کے لیے نہیں بلکہ روح کے لیے بھی ہوگی جو دنیا کی مشقتوں سے گزرتی رہی۔ اہم بات یہ ہے کہ جنت میں ہر مومن کی ایک مخصوص درجہ بندی ہوگی۔ جنت مختلف درجات پر مشتمل ہے۔ احادیث میں بیان ہوا کہ جنت میں 100 درجے ہوں گے اور ہر درجے کے درمیان زمین و آسمان جتنا فاصلہ ہوگا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، فَإِنَّ بَيْنَ كُلِّ دَرَجَاتَيْنِ كَمَا بَيْنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ، اور ان درجوں کا تعین بھی دنیا میں کیے گئے اعمال پر ہوگا، لیکن سب سے کم درجے والے جنتی کو بھی ایک بادشاہ جیسا مقام حاصل ہوگا۔ تو پھر سوچئے کہ بلند درجوں والوں کی شان و شوکت کیسی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں یوں ارشاد فرماتے ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ قیامت کی ہولناکی سے اہل جنت کو محفوظ رکھے گا اور ان کے چہروں پر رونق اور دلوں میں خوشی عطا فرمائے گا۔ اور مزید فرمایا، وَجَزَاءَهُم بِمَا صَبَرُوا وَجَنَّةً وَحَرِيرًا، یعنی دنیا میں جنہوں نے صبر کیا انہیں جنت اور ریشمی لباس دیا جائے گا۔ وہ ریشمی لباس نرم اور نفیس ہوگا۔ اہل جنت کا لباس سندس اور استبرق یعنی نرم اور ریشمی سبز لباس ہوں گے اور انہیں سونے چاندی کے زیورات پہنائے جائیں گے۔ اللہ رب العزت قرآن پاک کی سورۃ الانسان کی آیت نمبر 21 میں یوں ارشاد فرماتے ہیں، عالیہم ثیاب سندوس خضر و استبرق وحلوا اساور من فضۃ وسقاہم ربہم شرابا طہورا، یعنی ان کے جسم پر سبز استبرق اور اطلس کے لباس ہوں گے، انہیں چاندی کے کنگن پہنائے جائیں گے اور ان کا پروردگار ان کو نہایت پاکیزہ شراب پلائے گا۔ جنت کے موسم کی اگر بات کی جائے تو نہ گرمی کی شدت ہوگی اور نہ ہی سردی کا احساس ہوگا۔ قرآن پاک کی سورۃ الانسان کی آیت نمبر 13 میں اللہ تعالیٰ کیوں ارشاد فرماتے ہیں، متکئین فیہا علی الارائک لا یرون فیہا شمسا ولا زمہریرا، وہ ان میں تختوں پر تکیہ لگائے بیٹھے ہوں گے، وہاں نہ دھوپ کی حدت دیکھیں گے اور نہ سردی کی شدت ہوگی۔ ناظرین محترم، جنت کے درختوں کی شاخیں جھکی ہوئی ہوں گی۔ سورۃ الانسان آیت نمبر 14 میں اللہ تعالیٰ کیوں ارشاد فرماتے ہیں، ان سے پھلدار شاخیں اور ان کے سائے قریب ہوں گے اور میووں کے گچھے جھکے ہوئے ہوں گے، یعنی درختوں کے پھل فرمانبردار کی طرح انسان کا جب کھانے کو جی چاہے گا تو وہ جھک کر اتنے قریب ہو جائیں گے کہ بیٹھے لیٹے نہیں توڑ سکیں گے، اور وہ پھل نہ تو خراب ہوں گے نہ کوئی بیکٹیریا ہوگا اور نہ ہی کوئی نقصان دہ چیز ہوگی، اور درختوں کے سائے بھی اہل جنت کی مرضی کے مطابق ڈھلتے رہیں گے۔ ایک درخت کے نیچے اگر کوئی سوار 100 سال تک چلتا رہے تو بھی درخت کا سایہ ختم نہ ہو۔ جنت کے چشمے عینن فیہا تسمی سلسبیلا، یعنی شراب زنجبیل کی ایک نہر ہوگی جسے سلسبیل کہا جاتا ہے۔ جنت یہ سلسبیل کے علاوہ رحیق، زنجبیل، کافور اور تسنیم کے چشمے موجود ہیں۔ اور جنت کی نہریں سورہ محمد کی آیت نمبر 15 میں اللہ پاک یوں ارشاد فرماتے ہیں، یعنی پرہیزگاروں کے لیے جس جنت کا وعدہ کیا گیا ہے اس کی شان تو یہ ہے کہ اس میں نہریں بہ رہی ہوں گی، صاف پانی کی نہریں بہ رہی ہوں گی، ایسے دودھ کی جس کے مزے میں ذرہ برابر فرق نہ آئے گا۔ نہریں بہ رہی ہوں گی ایسی شراب کی کہ جو پینے والوں کے لیے لذیذ ہوگی۔ نہریں بہ رہی ہوں گی صاف شفاف شہد کی۔ اہل جنت کو مخصوص خادم عطا کیے جائیں گے۔ قرآن مجید میں اللہ پاک یوں ارشاد فرماتے ہیں، یطوف علیہم ولدان مخلدون، خدمت کرنے والے لڑکے جو ایسے خوبصورت جیسے بکھرے ہوئے موتی ہوں۔ یہ خدام حسین اور مسکراتے چہرے، نرمی سے بات کرتے اور اعلیٰ مشروبات پیش کرتے ہوں گے۔ جنت کی عمارت سونے چاندی کی اینٹوں اور مشک کے گارے سے بنی ہوگی۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جنت کی عمارت سونے چاندی کی اینٹوں سے بنی ہوگی اور اس کا گارا خالص مشک کا ہوگا جو ان کو برجے کے اعتبار سے عطا کیے جائیں گے۔ سب سے پہلا برج جو جنت میں باقی ہوگا اس کے چہرے چودلی کے چاند کی طرح روشن ہوں گے۔ دوسرے گروہ کے چہرے ستاروں کی مانند روشن ہوں گے۔ اول زمرۃ تدخل الجنۃ علی صورۃ القمر لیلۃ البدر، یعنی جنت میں جانے والے پہلے گروہ کا چہرہ 14ویں رات کے چاند کی طرح روشن ہوگا۔ اہل جنت نہ تو قضائے حاجت کریں گے، نہ تھوکیں گے، نہ چھینکیں گے،
उनका पसीना मुश्क जैसा होगा। उनके इखलाक इंतहाई आला होंगे और उनका कद हजरत आदम अलैहिस्सलाम जैसा यानी 60 हाथ होगा और उनकी कंघियां सोने की होंगी और खिलाएंगी हूरुल आइन, ऐसी मखलूक जो सिर्फ जन्नत के लिए पैदा की गई है। उनका नूर, उनकी आंखें, उनका कलाम, उनकी मुस्कुराहट, ऐसा लगेगा जैसे सितारे झूमते हों और चांद मुस्कुरा रहा हो। उनकी मौजूदगी रूह को सुकून देने वाली और उनका लम्स, यहाँ अल्फाज भी साथ छोड़ जाते हैं। जन्नती जहाँ बैठे होंगे वहाँ नर्म नाजुक खूबसूरत कालीन बिछे होंगे और वो तख्तों पर तकिया लगाए बैठे होंगे। हर तरफ सलामती सलामती होगी और ऐसा सुकून जो दिल को तमानियत बख्शे। जन्नत के तमाम इनामात से बढ़कर होगा अल्लाह ताला का दीदार। जी हाँ, एक वक्त ऐसा आएगा जब अल्लाह पाक खुद फरमाएंगे, ये नहीं, ये सब कुछ तुम्हारे लिए इनाम है, तुम्हारी मेहनत, तुम्हारी इबादत और तुम्हारा सब्र सब अल्लाह के यहाँ कबूल हुआ। सुभान अल्लाह। नाज़रीन मोहतरम, ये ही जन्नत की एक झलक जो अल्लाह ताला ने अपने नेक बंदों के लिए तैयार की है। जन्नत सिर्फ एक जगह नहीं बल्कि वो हमारी दायनी तनख्वाह है, सुकून की जगह जहाँ कभी मौत नहीं होगी। नाज़रीन मोहतरम, जन्नत कोई तसव्वुराती ख्वाब नहीं, ये अल्लाह का वादा है और अल्लाह कभी वादा खिलाफी नहीं करता। लेकिन याद रखें, ये जन्नत मेहनत करने वालों, सब्र करने वालों और इबादत गुजारों के लिए है। तो आइए आज ही मेहनत करें कि हम अपने रब की रज़ा के लिए जिएंगे, नमाज कायम करेंगे, नेकी फैलाएंगे और गुनाहों से बचेंगे। आइए आखिर में सब मिलकर दुआ करते हैं। अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुकल जन्नता व मा क़र्रबा इलैहा मिन क़ौलिन व अमलिन व नऊज़ु बिका मिनन नारि व मा क़र्रबा इलैहा मिन क़ौलिन व अमलिन। आमीन या रब्बुल आलमीन। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए और कमेंट में अल्लाहु अकबर ज़रूर लिखें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को दूसरों तक ज़रूर पहुँचाएँ ताकि सबके अंदर जन्नत हासिल करने का शौक़ बढ़ाया जा सके। वस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।